अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। FLN के सिलसिले में ये मेरी तीसरी वीडियो है। FLN सवाली पर्चा बनाने के बाद आप इम्तिहान लेंगे। इम्तिहान दरअसल सरगर्मियों पर मुनहसर होगा। मुख्तलिफ सरगर्मियों के ज़रिए आप देखेंगे कि जो इक्तिसाबी महासिल हैं, बच्चा वो हासिल किया है या नहीं किया है, और किया है तो वो किस हद तक किया है। अगर वो बुनियादी सलाहियत से भी पीछे है तो बी, अगर बुनियादी मालूमात उस मौजू पर रखता है तो बी, अगर महारत हासिल है तो पी, और ज़्यादा महारत हासिल है तो उसको आला दर्जे की महारत है तो उसको ए का दर्जा आप देंगे। उसके लिए रूब्रिक्स दिए गए हैं। सवाली पर्चे जांच करने से पहले इन रूब्रिक्स को जानना ज़रूरी है, और उन इक्तिसाबी महासिल को हासिल करने के लिए जो आसान हिकमत अमल पर अमल किया जा सकता है वो भी दिए गए। उसके ज़रिए से ही हम वो सलाहियत बच्चे के अंदर पैदा करेंगे, और इसी तरह उन्हीं सरगर्मियों के ज़रिए बच्चे की जांच भी की जा सकती है। तालीमी वसाइल भी दिए गए हैं। आज की इस गुफ्तगू में हम उन एक एक रूब्रिक्स को देखते चले जाते हैं। पहला इक्तिसाबी महासिल है। उर्दू में हम जानते हैं कि कुल 9 इक्तिसाबी महासिल हैं और इल्म रियाजी में 8 हैं। तो ये पहला है कि क्लास में मौजूद मतबूआ मतन के बारे में गुफ्तगू और बातचीत करते हैं। गुफ्तगू अलग चीज़ है, बातचीत अलग चीज़ है, उस पर किसी वक्त गुफ्तगू हो सकती है। उसमें अगर बातचीत करने में खामोश रहता है तो बी, अगर बातचीत करता है लेकिन हिचकिचाता है तो बी, और रवानी से बातचीत करता है, गुफ्तगू करता है तो पी, और किसी भी मौजू पर अगर वो गुफ्तगू कर सकता है तो उसको ए ग्रेड हम देंगे। तो और ये किस तरह से हासिल करेंगे? जैसे मुख्तसर कहानियाँ पढ़ा कर वो अपनी ज़बान में कहेगा, फ्लैश कार्ड वो देखेगा, फिर उसके बारे में नोट करेगा और उसके बारे में बात करेगा। मतन में जो मौजू दिया गया उस पर एक मुख्तसर कहानी या ड्रामा कहेगा। मुख्तलिफ सूरत हाल में उन चीज़ों की वजाहत करेगा, पेशों की वजाहत करेगा, डॉक्टर बन के क्या गुफ्तगू करना है। मुख्तलिफ पेशे जो दिए हैं उन पेशों के ताल्लुक से वो गुफ्तगू करेगा, कहानियाँ पढ़ेगा। तो ये तमाम सरगर्मियाँ आप इस रूब्रिक्स के लिए कर सकते हैं। दूसरा इक्तिसाबी महासिल है, बच्चा सवाल करने के ज़रिए गुफ्तगू में शामिल होता है और दूसरों को सुनता है। 2 चीज़ें हैं इसमें, बच्चा सवाल भी करता है और दूसरे का जवाब सुनता भी है। तो उसके लिए जो पहला रूब्रिक्स है, सवाल पूछने बात करने से गुरेज करता है। बच्चा बिल्कुल बात ही नहीं करता है तो बी, अगर वो सवाल पूछकर गुफ्तगू में मशगूल होता है, सुनता है, समझता है तो उसको बी, और किसी भी मौजू पर गुफ्तगू करता है और सरगर्मी में हिस्सा लेता है तो महारत हासिल उसको पी, और वो बेसाख्ता बात कर सकता है तो उसको ए का ग्रेड है ना आप देंगे। तो इसके लिए जो हिकमत अमलियाँ दी गई हैं वो तस्वीरें दिखाकर बात करना है, मुख्तलिफ किरदार अदा करना है, कहानी सुनने के बाद मुकालमे नकल करना है, मुकालमे बोलना है, तस्वीर देखकर या दरसी किताब पढ़ना है, वाकिफ मवाद पर तालिब इल्मों से गुफ्तगू करना है, ज़बानी मौज़ूआत पर कहानियाँ कहना है, सुनना है। उसके लिए निसाबी किताब है, अखबार है, पम्पलेट्स है, पोस्टर्स है, वीडियोस है, डिजिटल मवाद है, किताबचे वगैरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा रूब्रिक्स है, गीत नज़में पढ़ते हैं। देखिए, नज़में पढ़ने में हिचकिचाता है तो बी, अपनी इस्तेताअत के मुताबिक सुनाता है तो बी, वाज़ेह तौर पर सुनाता है तो पी, और जज्बाती तौर पर सुनाता है और वाज़ेह भी होता है और जज्बात का भी उसमें अमल दखल होता है। ये उसकी महारत है आला दर्जे की, उसको ये देंगे। बच्चों को गाने की एक सतर दें और इसे मुकम्मल करने के लिए कहें। नज़में और गीत गाएं जो मुख्तलिफ मौक़ों पर गाई जाती हैं। घर में गानों को इकट्ठा करें, क्लासरूम में उसको शेयर करें, बच्चों को सुनाएं। तो ये उसको आने की हिकमत अमली है। रिकॉर्ड किए गए गाने सुना सकते हैं, ऑडियो वसीला इख्तियार कर सकते हैं, गानों की किताबें पढ़ सकते हैं, मोबाइल है और ऑडियो क्लिप्स वगैरह आप सुना सकते हैं। चौथा रूब्रिक्स है, कहानी, नज़्मों, मतबूआत वगैरह में पाए जाने वाले मानूस अल्फाज दोहराना। उसके लिए अगर उन्हें आसान अल्फाज और मानूस अल्फाज दोहराने में दुश्वारी होती है, बिल्कुल नहीं पढ़ता है, बी है। कहानियों और नज़मों में आम अल्फाज पहचानता है और दोहराता है तो बी, लहजे के उतार चढ़ाव के साथ अल्फाज दोहराता है तो पी, और मानूस अल्फाज को लहजे के उतार चढ़ाव के साथ
روانی سے بھی پڑھتا ہے تو اس کو آپ یہ درجہ دیں گے. اس کے لیے بچوں کو آسان گفتگو کے کارڈز دیں گے, الفاظ چننے کے لیے کہیں گے, تصویری کہانیاں اور کتابیں دے کر چننے کے لیے کہیں گے. اسی طرح نظموں کی آڈیو سنیں گے اور آڈیو سے مانوس الفاظ اس میں سے کہیں گے. کتابچے, بچوں کے رسالے, بچوں کے ادب کے مواد فراہم کریں گے اور انہیں مانوس الفاظ اس میں سے چننے کے لیے کہیں گے. کہانیوں کی کتابیں دیں گے اور اس میں نظمیں پڑھنے کے لیے کہیں گے. آڈیو کے ذریعے بھی کہانیاں, نظمیں وغیرہ سنائیں گے. کارڈز پر الفاظ لکھیں گے اور اس پر عمل کریں گے. یہ سب سرگرمیاں کر سکتے ہیں. اس کے لیے تصویری جھلکی کارڈ ہے, کہانیاں ہیں, اسکول کی لائبریری ہے, پریکٹس شیٹ ہے, ورک شیٹ ہے, لرننگ ایپس ہیں, نصابی کتاب ہیں, اخبار ہیں, پامفلیٹس ہیں, پوسٹرز ہیں, آڈیو کلپس آپ استعمال کر سکتے ہیں. پانچواں اکتسابی محصل ہے بچوں کی ادبیات. نصابی کتابوں میں موجود کہانیوں کو پڑھتے ہیں اور بیان کرتے ہیں اور سناتے ہیں. اس کے لیے روبرکس ہیں کم از کم, یعنی انہیں کہانی پڑھنے اور سمجھانے میں دشواری ہوتی ہے تو بی. صرف چند حروف اور الفاظ کہتا ہے, سمجھانے میں دشواری ہوتی ہے. بی, کہانی کو واضح طور پر پڑھتا ہے, صاف پڑھتا ہے, سمجھانے میں ہچکچاتا ہے. بی, کہانی روانی سے پڑھتا ہے اور اپنے الفاظ میں بیان بھی کرتا ہے تو یہ اس کی اعلیٰ درجے کی مہارت ہے, یہ بی ہے. تو اس کے لیے بچوں کو تفریح سے بھرپور تصویری کتابیں دیں, اساتذہ انہیں تصویروں کی شناخت کرائیں, لہجے کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ پڑھنے کے لیے کہیں, آزادانہ طور پر پڑھیں. عمر کے مطابق کہانیوں کی کتابیں دیں, تصویروں کے ذریعے آپ کہانیاں ان کو پڑھائیں. تو یہ سب کہانیاں سنائیں. آڈیو کلپس ہیں تو سنائیں, آدھی کہانی پڑھیں, باقی آدھی ان کو پوری کرنے کے لیے کہیں, کیا جا سکتا ہے. کہانی کی کتابیں ہیں, کارڈز ہیں, درسی کتاب ہے, قارئین کی کتابیں, پہیلیاں, آڈیو کلپس, کہانیاں دکھانا وغیرہ اس کے ضروری تعلیمی وسائل ہیں. چھٹا اکتسابی محصل ہے دیے گئے الفاظ کے حروف سے بامانی نئے الفاظ بناتے ہیں. دیے گئے الفاظ کے حروف کی شناخت کرتا ہے لیکن الفاظ نہیں بنا سکتا. بی ہے, دیے گئے الفاظ میں سے کچھ حروف کا استعمال کرتے ہوئے نئے الفاظ کی تخلیق کرتا ہے. بنیادی ہے یعنی بی ہے, دیے گئے الفاظ سے نئے بامانی الفاظ تخلیق کرتا ہے. مہارت ہے اس کو یعنی پی ہے, دیے گئے الفاظ کے باوجود نئے بامانی الفاظ کی تخلیق کرتا ہے تو اس کو اے درجہ دیا گیا ہے. اس کے لیے نلی کلی کے کارڈز استعمال کر سکتے ہیں. اسکول میں بچوں کے نام لکھ کر اس کے ذریعے سے اس میں آنے والے الفاظ سے حروف سے نئے الفاظ بنا سکتے ہیں, لفظ کی تکمیل کر سکتے ہیں. عبارتوں میں وہ الفاظ ڈھونڈیں اور لکھیں جو دیے گئے لفظ سے شروع ہوتے ہیں. اس طرح کی مختلف سرگرمیاں حروف کا ایک گچھا دے کر الفاظ بنانے کے لیے کہہ سکتے ہیں. جھرمٹ اور اشارے کی تصویریں دے سکتے ہیں. اس کے لیے آپ نلی کلی کارڈز ہیں, نصابی کتاب ہیں, جھلکی کارڈز ہیں, پڑھنے کے کارڈز ہیں, دماغ کا نقشہ یعنی مائنڈ میپ ہے, تصاویر کے الفاظ ہیں, الفاظ کی مجموعے, حروف کے فلیش کارڈز اور پلاسٹک یا ربر کے حروف آپ استعمال کر کے یہ سرگرمی کر سکتے ہیں. ساتواں اکتسابی محصل ہے عمر کے مطابق مناسب 6 سے 8 جملوں کے سادہ الفاظ کے ساتھ نامانوس متن کو سمجھ کر وضاحت اور روانی کے ساتھ پڑھتے ہیں. اس کے لیے ہچکچاہٹ کے ساتھ غیر مانوس متن پڑھیں گے تو بی, سادہ جملوں کے ساتھ غیر مانوس متن کو واضح طور پر پڑھیں گے تو بی, اور غیر مانوس متن کو سادہ جملوں کے ساتھ وضاحت اور روانی سے پڑھیں گے تو پی, اور غیر مانوس متن کے ساتھ جملوں کے ساتھ وضاحت, روانی اور معنی خیزی سے پڑھیں گے. یعنی اس کے پڑھنے سے ہی لگنا چاہیے کہ وہ مطلب ہی سمجھ رہا ہے, جذباتی طور پر پڑھتا ہے تو اس کو یہ آپ کہیں گے. زبان کے قواعد کے مطابق پڑھنے کے طریقے سکھانے کی مشق کرنا, مختلف تناؤ کے ساتھ پڑھنے کی مشق کرنا یعنی آواز کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ, آسان الفاظ کے فلیش کارڈ دکھا کر بلند آواز میں پڑھنے کی سرگرمی, اس طرح کی سرگرمی کر سکتے ہیں. کارڈز ہے, الفاظ ہے, جملے کی ساخت ہے, جھلکی پٹیاں ہیں. سمیرو یہ اصل میں کنڑا کی کتاب ہے, اس ورک بکس آپ کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں. 8واں یہ لکھنے کی سرگرمی ہے, اپنی سمجھ اور خیالات کو ظاہر کرنے کے لیے مناسب چھوٹے اور سادہ جملے بناتا ہے. وہ الفاظ کو جملوں میں بدلنے کی جدوجہد کرتا ہے, بنا نہیں پاتا ہے تو وہ بی ہے. سادہ جملوں کے ذریعے اپنی سمجھ کا اظہار کرتا ہے, لکھتا ہے لیکن بہت ہی سادہ جملے تو بی ہے. سادہ جملوں کے ذریعے اپنی سمجھ اور احساسات کو اظہار کرتا ہے تو یہ پی ہے. آسان اور جدید جملے بنائیں اور جذبات کا اظہار کرتے ہیں تو اس کو ایک گریڈ دیا گیا ہے. اس میں پی اور اے میں بہت معمولی فرق ہے لیکن اس فرق کو ہمیں سمجھنا چاہیے اور تبھی جا کر ہم وہ پی میں ہے یا اے میں ہے یہ معلوم کر سکتے ہیں. کارڈ کا استعمال کرتے ہوئے سادہ جملے بنانا, رول پلے کرنا, تصویری کارڈز کا استعمال کر کے جملے بنانا, منظر ناموں کی تخلیق کرنا, استاد کی بیان کردہ کہانی کو اپنے جملوں میں لکھنا, بچے سے ایک مختصر کہانی لکھنے کے لیے کہنا اور جو وہ خود جانتا ہے
तस्वीर देखकर अंदाजा लगा कि कहानियां, इस तरह की सरगर्मियां आप इसके लिए कर सकते हैं। स्कूल की तकरीब के बारे में सुनना, वाकई मेले वगैरह के बारे में लिखना, तस्वीर या सूरत हाल के बारे में बातचीत करना, अपनी राय लिखना, ये सब कर सकते हैं। फिल्मी क्लिपिंग्स है, फ्लैश कार्ड्स है, स्टोरी बुक्स है, किताबों का इस्तेमाल हम इसके लिए कर सकते हैं। ये 9वीं और उर्दू जमात की आखिरी इक्तिसाई मासिल है। वाज़े तहरीर के साथ 4-5 छोटे जुमले लिखते हैं। जुमले लिखने और मुकम्मल करने की कोशिश करते हैं। वहाँ एक मौजू दिया जाता है 8 नंबर इक्तिसाई मासिल में, और यहाँ कोई मौजू नहीं होता, खुद से लिखता है। गैर वाज़े तहरीर के साथ 4-5 जुमले मुकम्मल करता है। 5 जुमले वाज़े तौर पर लिखते हैं तो पी है। और आला दर्जे की महारत है, ग्रामर की गलतियों के बगैर 4-5 जुमले लिखते हैं। तो ये इसके रूब्रिक्स हैं। और उसके लिए आप सादा जुमलों की इमला नवीसी कराएं, अपने घर के वाक़िफ़ हालात के बारे में लिखाएं, तजुर्बों को जुमलों में लिखें, किताब जो पढ़ी है उसके बारे में लिखें, तस्वीर देकर उसके बारे में लिखें। इस तरह से ये कर सकते हैं। वाल सिलेट है, ब्लैक बोर्ड है, खुशखत नवीसी, लाइब्रेरी, मुख्तसर कहानी की किताबें, अल्फाज के ज़ख़ीरे वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। असातिज़ा और ऑडियो फाइलें हैं, और ऑडियो कहानियाँ वगैरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये रूब्रिक्स थे ज़बान के लिए। आगे इल्म रियाजी के लिए भी इसी तरह रूब्रिक्स दिए गए हैं। पहली सलाह है, अशिया की गिनती करते हैं और 99 तक के अदाद की मानी खैजी को जाहिर करते हैं। तो इसमें वो सिर्फ 1 से 9 तक को ही सही तरीके से गिन सकते हैं। तो बी भी है, उन्हें 2 हिंदसों की तादाद गिनने में दुश्वारी होती है। बी वो दी गई अशिया को आहिस्ता आहिस्ता गिनेंगे, 1 से 50 तक गिन सकते हैं। तो बी वो दी गई अशिया को बगैर किसी उलझन के शुमार करेंगे और दिए गए नंबर की शनाख्त और पढ़ेंगे। 1 से 99 तक दुरुस्त तरीके से शुमार करते हैं। तो पी वो 99 तक किसी भी नंबर को पहचानेंगे और इस्तेमाल करेंगे। तो ये आला दर्जे की महारत है। तो इसके लिए आप मुख्तलिफ चीज़ों को गिना सकते हैं। नंबर लाइन में अशिया को तरतीब से दे के आगे पीछे नंबरात रख के पढ़ा सकते हैं। रियाजी का किट इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे पीछे नंबर का गेम खेल सकते हैं। तो इस तरह से मुख्तलिफ हिकमत अमलियाँ इख्तियार की जा सकती है। इसके लिए जो वसाइल हैं वो यहाँ पर बड़ी तफसील दी गई है। आप इसका PDF मैंने ग्रुप में शेयर किया है। इसकी लिंक भी इंशाल्लाह मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसको एक बार पढ़ लीजिए। रूब्रिक्स पर ही हम गुफ्तगू करते चले जाएंगे, क्योंकि बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप पढ़कर समझ सकते हैं। मुख्तलिफ अशकाल और अदाद से नए डिज़ाइन बनाते हैं। मुख्तलिफ हालात में नजर आने वाली अशिया की शक्लों को पहचानते हैं, लेकिन शक्लों और नंबरों से डिज़ाइन बनाने का तरीका नहीं जानते। जो खिड़की, जैसे खिड़की मुरब्बा या मुस्ततिल की शक्ल में है, समोसा है, उसकी एक साइड अगर हम देखें तो मुसल्लस की तरह, उस तरह से वो शक्लों को पहचानता है, लेकिन डिज़ाइन नहीं बना सकता। सादा अशकाल, पैटर्न और नंबरों के इंतजामात की साख्त को जानता है। वो शक्लों और नंबरों का इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ डिज़ाइन बनाएंगे। मतलूबा सियाक व सबाक में शनाख्तशुदा नंबरों और शक्लों का इस्तेमाल करते इख्तिराई डिज़ाइन बनाएंगे। डिज़ाइन किस तरह से बनाएंगे, इसकी तफसीलात यहाँ दी गई हैं। मुरब्बा नुमा सादा शक्ल डिज़ाइन की सरगर्मी। सवाली पर्चे की वीडियो में मैंने बता दिया था कि किस तरह से डिज़ाइन को आगे बढ़ाया जाता है। तो इस तरह से ये इक्तिसाबी महासिल के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियाँ आप कर सकते हैं। 12 नंबर इक्तिसाबी महासिल है, रोज़मर्रा ज़िंदगी में मजमुआ 99 से ज़्यादा न होने वाले अदाद इस्तेमाल करते हुए जमा और तफरीक करते हैं। यहाँ देखिए उन्हें नंबरों को पहचानने में दुश्वारी होती है। वो किसी वाहिद हिंदसों का इजाफा और घटाव करने की कोशिश करते हैं। 2 हिंदसी बिल्कुल नहीं कर सकते। ऐसे भी रोज़मर्रा ज़िंदगी में सिर्फ मानूस अदाद का इस्तेमाल करते हुए जोड़ने और घटाने की कोशिश करते हैं। ये पी है, 90 तक के अदाद का इस्तेमाल करते हुए जोड़ता और घटाता है। रोजमर्रा जिंदगी में वो अशारिया और बगैर अशारिया के 99 तक के अदाद को जोड़ते और घटाते हैं। देखिए यहाँ अशारिया और बगैर अशारिया भी इस्तेमाल किया गया है। आप तीसरी और चौथी जमात के लिए तो अशारिया का तस्वर नहीं है, तो इसलिए 99 तक के अदाद को जोड़ने और घटाने वाले को आप A ग्रेड देंगे। अलबत्ता 5वीं 6ठी जमात में आप अशारिया, उसके ऊपर की जमातों में अशारिया का इस्तेमाल देखेंगे। उसके लिए स्कूल में मुख्तलिफ अशिया को जमा करना है, घरेलू अशिया का जमा करना है, रोजाना गिनती करना, गिनती पढ़ना, घर में एक हिसाब का गोशा बनाना, जमा और तफरीक का कैलकुलेटर बनाना। जैसे मुख्तलिफ खेल है, कितना है, ये कितना है, तुमने कहा जितना है वगैरह, खेल
کے ذریعے سے اس اقتصادی محاصل کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. تو یہاں پر چند وسائل بھی دیے گئے ہیں، ان وسائل کو اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. ضرب کو بار بار جمع کے طور پر اور تقسیم کو بار بار تفریق کے عمل کے طور پر انجام دیتے ہیں، اور ضرب کی حقیقت جانتے ہوئے 2، 3 اور 4 کے پہاڑے بناتے ہیں. پہاڑے بنانے کے مختلف طریقے ہمارے پاس رائج بھی ہیں، اور بہت سے آپ یوٹیوب کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں. تو اس کو ہماری تیسری جماعت اور چوتھی جماعت کی کتابوں میں بھی مختلف طریقے دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ کلیکا چے طریقے کی جو کتابیں دی گئی تھی اس میں بھی بہترین اختراعی اور نئے طریقے دیے گئے. ان طریقوں کے ذریعے وہ پہاڑے بناتے ہیں، اس کی حقیقت کو سمجھ کر پہاڑے بناتے ہیں. وہ ضرب جمع گھٹاؤ کی کارروائیاں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کر نہیں پاتے. ویسے بھی ہیں جمع اور گھٹاؤ کے بارے میں جانتے ہیں، وہ ضرب لگانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن تقسیم کرنے کی دشواریاں ہوتی ہیں. اس کو بھی وہ بغیر کسی غلطی کے اضافے، گھٹاؤ، ضرب اور تقسیم کا حساب لگاتے ہیں لیکن انہیں لاگو کرنے میں دشواری ہوتی ہے. یعنی مسائل کو پڑھ کر وہاں کیا کرنا چاہیے وہ یہ نہیں سمجھ پاتے ہیں. ایسے بچے بھی بار بار اضافہ، گھٹاؤ، ضرب، تقسیم کا حساب لگاتے ہیں، انہیں حقیقی دنیا کے حالات پر لاگو کرتا ہے. یعنی ایک مسئلہ دینے کے بعد اسے پتہ چلنا چاہیے کہ یہاں کیا کرنا چاہیے، جمع کرنا ہے، تفریق کرنا ہے، ضرب کرنا ہے، تقسیم کرنا ہے. وہ خود سمجھ کر کرتا ہے تو اس کو اے گریڈ ہم دیں گے. اس کے لیے ہم کافی ٹی ایل ایم سے استعمال کر سکتے ہیں، والدین کی مدد سے ریاضیاتی حسابات کو انجام دے سکتے ہیں. اسکول میں رنگین سرگرمیاں کر سکتے ہیں. مختلف سرگرمیوں کے لیے رنگین سرگرمیوں کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. تفریحی سرگرمیاں ہم استعمال کر سکتے ہیں. انڈور پلے، آؤٹ ڈور پلے گیمز میں بھی اس کا ہم استعمال کر سکتے ہیں، آئی سی ٹی کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ سرگرمیاں ہیں جن کو ہمیں اسکولوں میں کرنا چاہیے، اور رسائل کی کٹس اس کے سامنے ہی دی گئی ہے. 14 نمبر ہے مستطیل، مثلث، دائرہ اور بیضوی جیسے 2D اشکال کی شناخت کر پاتے ہیں. انہیں مستطیل، مثلث، دائرہ اور بیضوی شکل کی شناخت کرنے میں دشواری ہوتی ہے. بی او جو صرف مستطیل، مثلث اور دائرے کی شکلوں کو پہچان سکتے ہیں لیکن دیگر 2D شکلوں کو پہچاننے میں دشواری ہوتی ہے. وہ بی 2D اشکال کو پہچانتے ہیں جیسے مستطیل، مثلث، دائرہ، بیضوی، ان کو پہچانتے ہیں. تو پی 2D شکل جیسے مثلث، مستطیل، بیضوی شناخت کریں گے اور بیان کریں گے. اس کے بارے میں بتاتے ہیں بھی ہیں کہ وہ کیوں اس کو ہم مثلث کہتے ہیں، کیوں مستطیل کہتے ہیں وغیرہ. اس کی حکمت عملیوں کی بھی تفصیلات یہاں پر دی گئی ہیں کہ کس طرح سے بچوں کو مختلف جاتیوں والی شکلیں دلانا، پٹی باندھ کر ان کو شکلوں کو پہچاننے کے لیے کہنا، دوستوں کی پیٹھ پر لکھنا، کلاس روم میں کھڑکیوں دروازوں کی شکلیں دیکھ کر معلوم کرنا، پکٹوگرامز اخبار وغیرہ دیکھ کے شکلوں کو پہچاننا وغیرہ. ایسی بہت ساری دوسری سرگرمیاں ہم کر سکتے ہیں، چوڑیوں کے ذریعے دائرے بنانا وغیرہ. نمبر 15 ہے دھاگے، پینسل، چھڑی، راڈ کا استعمال کرتے ہوئے لمبائی، فاصلہ، گلاس، چمچہ اور مگ کا استعمال کرتے ہوئے حجم اور ترازو کا استعمال کرتے ہوئے وزن کا موازنہ، اندازہ اور پیمائش کرنا. مختلف چیزوں کو غیر رسمی طور پر وہ پیمائش کرتے ہیں. اس میں لمبائی، فاصلہ، حجم کی پیمائش میں مسائل کا سامنا کرتا ہے، نہیں کر پاتا ہے. تو بھی کئی کوششوں کے ذریعے لمبائی، فاصلہ، اونچائی اور حجم کا اندازہ کرتا ہے. تو بھی مشکل سے کر لیتا ہے. حجم کا اندازہ لگاتا ہے اور غیر رسمی طور پر فاصلے اور اونچائی کی پیمائش کرتا ہے. تو بھی وہ اندازاً فاصلے، اونچائی اور لمبائی کی پیمائش کرتے ہیں اور متعلقہ مسائل کو بھی حل کرتا ہے. تو اس کو ایک گریڈ ہم دیں گے. تو یہاں سینٹی میٹر، انچ، فٹ، میٹر کے تصور کے ساتھ لمبائی اور فاصلے کا اندازہ لگانے کے لیے کلاس روم میں سرگرمیاں کرتا ہے، جیسے پینسل ہے، قلم ہے، بینچ ہے، بورڈ ہے وغیرہ کا رقبہ اور فاصلہ معلوم کرتا ہے. کلو گرام، گرام، کوئنٹل وغیرہ تصورات کے لیے گھر میں بہت سارے سرگرمیاں ان کو کرنے کے لیے گئے. گھر میں لانے والی چیزوں پر پائے جان لکھے گئے، اس کی وزن کو پڑھیں. بوتلوں پر جو حجم لکھا گیا ہے اس کو پڑھنے کی سرگرمی کریں. تو اس طرح سے وہ یہ اقتصادی محاصل حاصل کر سکتے ہیں. 16 نمبر ہے دور، قریب، اوپر، نیچے، بائیں، دائیں، آگے، پیچھے، نیچے، اوپر، نیچے جیسے الفاظ وہ استعمال کرتا ہے. اس کے لیے روبرکس ہے. انہیں حالات کو سمجھنے کے الفاظ سمجھنے اور استعمال کرنے میں دشواری ہوتی ہے. یعنی وہ سمجھ نہیں پاتے قریب کیا ہے، دور کیا ہے، دایاں کیا ہے، بایاں کیا ہے. جب کوئی صورتحال دی جاتی ہے تو وہ دوستوں سے مدد لیتے ہیں اور بتاتے ہیں. تو پی وہ اسکول اور روزمرہ زندگی میں حالات کو یاد رکھتے ہوئے آزادانہ طور پر حالت کو سمجھنے کے لیے الفاظ کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ کسی بھی صورتحال میں صحیح الفاظ کا استعمال کر کے وضاحت کرتے ہیں. تو اس کو یہ دیں گے.
रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम ऐसी सरगर्मियाँ कर सकते हैं जिसमें चीज़ों को करीब या दूर वगैरह बताया गया है। जैसे खेल खेलना है, मोमेंट गेम्स है, कहानी सुनाना है वगैरह मुख्तलिफ चीज़ों से हम इसकी वज़ाहत कर सकते हैं इसे। 17 और आखिरी इक्तिसाबी मासिल है 100 रुपये तक के पैसों का इस्तेमाल करते हुए सादा लेन-देन करना। 100 तक नंबरों को पहचानने में उलझन और रुपये के तस्वुर की कमी। उसको बी 100 रुपये तक के नंबरों को पहचानेंगे, 100 रुपये का तस्वुर है लेकिन लोगों को लेन-देन करना मुश्किल है, ताउन की ज़रूरत है। तो बी 100 रुपये के तस्वुर के साथ वो दोस्तों के साथ आसान लेन-देन करते हैं। तो बी 100 रुपये इज़ाफ़ा और घटाव तक आसानी से लेन-देन करते हैं और नफ़ा व नुकसान के तस्वुर को समझने के काबिल हैं। तो ऐसे बच्चों को हम ए देंगे, यानी 100 रुपये गिनने भी आना और उसका लेन-देन करने भी उसे आना चाहिए। 1 से 100 तक नंबरों की शनाख्त कराना, रोज़मर्रा कारबर की सरगर्मियाँ करना, फ़हरिस्त साज़ी अशिया मार्केट में जो चीज़ें मिलती हैं उनको कीमतों के साथ लिखना, मुख्तलिफ नोट का तारुफ़ कराना, मुख्तलिफ 10-20 वगैरह के नोट जोड़कर 100 बनाना, इस तरह की सरगर्मियों से ये इस इक्तिसादी मासिल को हासिल किया जा सकता है। तो ये था रूब्रिक्स के बारे में। आप जब भी इम्तिहान लेंगे, इम्तिहान लेने के बाद में उसकी जब जाँच करेंगे तो एफएलएन की सरगर्मियों को ये रूब्रिक्स आप इस्तेमाल करेंगे। एफएलएन की जो इक्तिसादी महासिल है उसकी जाँच करते वक़्त सवाली पर्चे पर बीबी, बी, पी और ए के रूब्रिक्स इस्तेमाल करेंगे। ये सिर्फ़ ज़बान अव्वल उर्दू और इल्म रियाज़ी के लिए है। बाकी तमाम मज़ामीन के लिए आप ए और बी का ग्रेड देंगे और उर्दू और इल्म रियाज़ी में भी जो डीएसईआरटी की सलाहियतों के सवालात हैं उसके लिए आप सिर्फ 2 ही ग्रेड का इस्तेमाल करेंगे। फिर इसका इंदराज भी जो इक्तिसाबी महासिल एफएलएन के हैं उसका इंदराज फॉर्म नंबर 4 के ऊपर करेंगे। ज़मीमा 4 में जो फॉर्म दिया गया था उसमें करेंगे और बाकी इक्तिसाबी महासिल का इंदराज सैप में करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।